सरकारी तौर पर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान दुनिया का छठा सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है और इसका रकबा 7,96,095 मुरब्बा किलोमीटर है। पाकिस्तान सयाहों के लिए सरफहरिस्त मकामात में से एक मुल्क है और ये मुल्क कुदरत की अता करदा खूबसूरतियों से माला माल है, जिसमें ऊंचे पहाड़, खूबसूरत वादियां, दरिया और सरसब्ज़ व शादाब मैदान हैं। सवात, ज़ियारात, कागान और सकर्दो वगैरह जैसे मकामात को दुनिया के बेहतरीन सियाहती मकामात में शुमार किया जाता है। आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं पाकिस्तान के बारे में दिलचस्प मालूमात। तो वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के निशान को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। पाकिस्तान के लफ्जी मैनी है पाक लोगों की सरजमीन। पाक के उर्दू और फारसी में मैनी है खालिस और साफ, जबकि सतान का मतलब है जमीन या वतन। लफ्ज पाकिस्तान इस वक्त 5 मुस्लिम इलाकों के नामों का सरमाया है: पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, सिंध और बलूचिस्तान। पाकिस्तान एक खुद मुख्तार इस्लामी मुल्क है और इसकी आबादी तकरीबन 242 मिलियन है और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला मुल्क है। 8,81,913 मुरब्बा किलोमीटर के साथ ये दुनिया का रकबे के लिहाज से 33वां बड़ा मुल्क है। इसके जनूब में 1046 किलोमीटर की साहिली पट्टी है जो बहिरे अरब से मिलती है। पाकिस्तान के मशरक में भारत, शुमाल मशरक में चीन और मगरब में अफगानिस्तान और ईरान वाक़ है। पाकिस्तान को शुमाल में एक तंग वाखान राहदारी ताजिकिस्तान से भी जुदा करती है, जबकि इस मुल्क की समंदरी सरहदी हदूद ओमान के समंदरी हदूद से भी मिलती है। पाकिस्तान वफाकी पार्लिमानी जमहूरी रियासत के तहत चलता है। इसके 5 सूबे और कुछ वफाकी हुकूमत के ज़ेरे इंतजाम इलाके हैं। ये मुल्क लसानी और कौमी तौर पर मुख्तलिफ अक़वाम का इलाका है और इसका जोग्राफियाई भी हर तरह के खित्ते पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान दुनिया का एक अहम ताकतवर मुल्क है, जैसा कि इसकी फौज दुनिया की 6ठी बड़ी फौज है और ये इस्लामी दुनिया की वाहिद और जनूबी एशिया की दूसरी एटमी ताकत है और इसकी मईशत दुनिया में 23वें नंबर पर मौजूद है। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है और इसका मालियाती मरकज होने के साथ साथ तकरीबन 17 मिलियन अफराद का घर भी है। कराची में एक बहुत बड़ी बंदरगाह भी है। कराची आजादी के बाद पाकिस्तान का पहला दारुल हुकूमत था और ये दारुल हुकूमत और 1958 तक कराची ही पाकिस्तान का दारुल हुकूमत रहा। उसके बाद दारुल हुकूमत इस्लामाबाद बन गया, जो कि अब तक दुनिया का दूसरा खूबसूरत तरीन दारुल हुकूमत है। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को जब आजाद हुआ तो इस्लामी तकवीम के मुताबिक रमजानुल मुबारक का महीना था और 27वीं शब थी। मलका एलिजाबेथ दोम 1956 तक पाकिस्तान की मलका रही है और साबिक अमेरिकी सदर बराक ओबामा ने 1981 में पाकिस्तान का दौरा किया जब वो कॉलेज में पढ़ते थे। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA की बुनियाद 23 अक्टूबर 1946 को ओरिएंट एयरवेज के तौर पर रखी गई। इस एयरलाइन को 10 जनवरी 1955 को कमाया गया। इस एयरलाइन के पास लंदन और कराची के दरमियान तेज तरीन प्रवास करने का आलमी रिकॉर्ड भी मौजूद है। PIA ने यह कारनामा 1962 में उस वक्त सर अंजाम दिया जब उन्होंने 6 घंटे 43 मिनट 55 सेकंड में प्रवास मुकम्मल की और ये रिकॉर्ड आज तक कायम है। पाकिस्तान एक बहुत बड़ा और मुतनव आबादी वाला मुल्क है। पाकिस्तानी मुआशरे में कई नस्ली गिरोह हैं जिनमें चंद काबिल जिक्र भी हैं। शुमाल में वाखी, शाकी, दर्द, बरोशो और बिलतेर, जनूब में मुहाजिर और मकरानी, मशरक में कश्मीरी, पंजाबी, सिंधी और पठवारी, जबकि मगरब में पश्तून, हजारा और बलोच शामिल हैं। पाकिस्तान की अगर तारीख की बात की जाए तो 711 में उमवी खलीफा वलीद बिन अब्दुल मालिक के दौर में मोहम्मद बिन कासिम बरे सगीर के खासे हिस्से को फतह करता है और यूं बरे सगीर दुनिया की सबसे बड़ी अरब रियासत का एक हिस्सा बन जाता है, जिसका दारुल हुकूमत दमिश्क, ज़बान अरबी और मजहब इस्लाम था। ये इलाका सियासी, मजहबी और सकाफती तौर पर अरब दुनिया से जुड़ जाता है। इस वाक़े ने बरे सगीर और जनूबी एशिया की तारीख पर गहरे असरात मुरतब किए। सन 1947 से पहले भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश बरतानवी कॉलोनियां थी और बरे सगीर के नाम से जाने जाते थे। हिंदुस्तान की आज़ादी की तहरीक के दौरान में हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपने लिए एक अलहदा मुल्क का मुतालबा किया। पाकिस्तान का मतलब किया ला इलाहा इल्लल्लाह इस तहरीक का मकबूल आम नारा था। इस मुतालबे के तहत तहरीक पाकिस्तान वजूद में आई और इस तहरीक की क़यादत मोहम्मद अली जिन्ना ने की। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान वजूद में आया। तकसीम बरसगीर पाक हिंद के दौरान में अंग्रेजों ने कुछ ऐसे सिकम छोड़े जो पाकिस्तान
اور بھارت کے درمیان 1948 اور 1965 میں کشمیر کے مسئلے پر دو جنگوں کا سبب بن گئے۔ 1947 سے لے کر 1948 تک پاکستان کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ بھارت نے پاکستان کے حصے میں آنے والی رقم پاکستان کو ادا نہ کی۔ اس کے علاوہ صنعتی ڈھانچے کے نام پر پاکستان کے حصے میں گنتی کے چند کارخانے آئے اور مزید برآں کئی اندرونی اور بیرونی مشکلات نے بھی پاکستان کو گھیرے میں رکھا۔ ریاست بہاولپور کے نواب صادق محمد خان پنجم نے اس وقت پاکستان کے خاصی مالی مدد کی۔ پاکستان نے اپنا پہلا آئین 1956 میں بنایا جو 1958 میں منسوخ کر دیا گیا۔ اس کے بعد 1962 میں پاکستان کا دوسرا آئین پیش کیا گیا جو 1969 میں جنرل یحییٰ خان نے منسوخ کر دیا۔ 1971 میں ایک خانہ جنگی کے دوران اس کا مشرقی حصہ الگ ہو کر ایک اور ملک بنگلہ دیش بن گیا۔ پاکستان کی تاریخ فوجی آمریت، سیاسی عدم استحکام اور پڑوسی ممالک سے جھگڑوں پر مشتمل ہے۔ یہ ملک معتمر عالم اسلامی، اقوام متحدہ، دولت مشترکہ ممالک، سارک، اقتصادی تعاون تنظیم جیسی تنظیموں کا بھی اہم رکن ہے۔ جغرافیائی طور پر پاکستان جنوبی ایشیا کے شمال مغربی حصے میں واقع ہے۔ پاکستان کا جغرافیہ اور آب و ہوا انتہائی متنوع ہے۔ پاکستان بے شمار جانداروں کا گھر ہے، بلکہ کئی ایسے جانور اور پرندے ہیں جو صرف پاکستان میں پائے جاتے ہیں۔ پاکستان کے مشرقی وسطی اور جنوبی علاقے میدانی ہیں، جبکہ مغربی اور شمالی علاقے پہاڑی ہیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا دریا دریائے سندھ ہے۔ یہ دریا پاکستان کے شمال سے شروع ہوتا ہے اور صوبہ خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ سے گزر کر سمندر میں گرتا ہے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے جنوبی علاقے، صوبہ سندھ کے وسطی علاقے اور پنجاب کے شمالی وسطی اور جنوبی علاقے میدانی ہیں۔ یہ علاقے نہری ہیں اور زیر کاشت ہیں۔ صوبہ سندھ کے مشرقی اور صوبہ پنجاب کے جنوبی مشرقی علاقے صحرائی ہیں۔ زیادہ تر بلوچستان پہاڑی سلسلوں پر مشتمل ہے، لیکن بلوچستان کا سبی کا علاقہ میدانی اور صحرائی ہے۔ خیبر پختونخوا کے مغربی علاقوں میں نیچے پہاڑ ہیں، جبکہ شمالی خیبر پختونخوا اور شمالی علاقہ جات میں دنیا کا سب سے اونچا پہاڑی سلسلہ واقع ہے۔ پاکستان کی زیادہ تر آبادی زراعت کے شعبے سے منسلک ہے۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب میں تھل کا کافی وسیع رقبہ ہے، جہاں پر صرف سال بھر میں ایک چنے کی کاشت کی جاتی ہے۔ اگر پاکستان کے سرحدوں کی بات کی جائے تو زمینی سرحد میں 2430 کلومیٹر سرحد افغانستان کے ساتھ، 523 کلومیٹر چین کے ساتھ، 2912 کلومیٹر بھارت کے ساتھ اور 909 کلومیٹر ایران کے ساتھ لگی ہوئی ہے۔ پاکستان کے 96% شہری مسلمان ہیں، جن میں سے تقریباً 20% اہل تشیع، 77% اہل سنت اور تقریباً 3% دیگر فقہ سے تعلق رکھتے ہیں۔ تقریباً 1% پاکستانی ہندو اور اتنے ہی پاکستانی مسیحی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کراچی میں پارسی، پنجاب و سرحد میں سکھ اور شمالی علاقہ جات میں قبائلی مذاہب کے پیروکار بھی موجود ہیں۔ پاکستان کی قومی زبان اردو ہے، جبکہ زیادہ تر دفتری کام انگریزی زبان میں کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے خواص بھی بنیادی طور پر انگریزی کا استعمال کرتے ہیں۔ پاکستان میں تمام تر اعلیٰ تعلیم بھی انگریزی میں ہی دی جاتی ہے۔ اس کے باوجود اردو پاکستان کی عوامی و قومی زبان ہے۔ اردو کے علاوہ پاکستان میں کئی اور زبانیں بھی بولی جاتی ہیں، جن میں پنجابی، سرائکی، سندھی، گجراتی، بلوچی، براہوی، پہاڑی، پشتو اور ہند کو قابل ذکر ہیں۔ پاکستان کی بہت قدیم اور رنگا رنگ تہذیب ہے۔ پاکستان کا علاقہ ماضی میں دراوڑ، آریا، ایرانی، یونانی، ترک اور منگول لوگوں کی ریاستوں میں شامل رہا ہے۔ ان تمام تہذیبوں نے پاکستان کی موجودہ تہذیب پر بہت گہرا اثر چھوڑا ہے۔ پاکستانیوں کی بڑی تعداد امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا، کینیڈا اور مشرقی وسطی میں مقیم ہے۔ ان بیرون ملک پاکستانیوں کا پاکستان پر اور پاکستان کی بین الاقوامی تصویر پر بہت گہرا اثر پڑتا ہے۔ ان لوگوں نے ماضی میں پاکستان میں بہت سرمایہ کاری بھی کی ہے۔ پاکستان کا سب سے پسندیدہ کھیل کرکٹ ہے۔ پاکستان کی کرکٹ ٹیم دنیا کی اچھی ٹیموں میں شمار ہوتی ہے۔ کرکٹ کے ساتھ ساتھ پاکستان میں ہاکی بھی بہت شوق سے کھیلی جاتی ہے اور ہاکی پاکستان کا قومی کھیل بھی ہے۔ پاکستان ایشیا کا ایک نہایت ہی خوبصورت ملک ہے اور اس کی سرزمین ہر اس خوبی سے مالا مال ہے جو ہر ایک کو اپنی جانب متوجہ کر سکتی ہے۔ پاکستان میں وہ تمام خوبیاں موجود ہیں جو اسے دنیا کا بہترین ملک بناتی ہیں۔ پاکستان ایک ایٹمی طاقت رکھنے والا ملک ہے۔ معاشی اعتبار سے پاکستان کا دنیا میں 26واں نمبر ہے اور اسٹاک ایکسچینج کی عالمی رینکنگ میں پاکستان تیسرے نمبر پر ہے۔ فوجی اعتبار سے پاکستان بین الاقوامی سطح پر دنیا کا 7واں بڑا ملک ہے۔ پاکستان کی فوجی طاقت 7 لاکھ سے زائد ہے۔ اقوام متحدہ کے سلامتی مشن کے لیے
वाली पाकिस्तान सबसे बड़ी फौज फराहम करता है। यूरोपीय बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन इंस्टीट्यूट की तरफ से मुनक्किद करदा एक सर्वे के मुताबिक 125 ममालिक में से पाकिस्तानी दुनिया भर के ज़हीन तरीन लोगों की फहरिस्त में चौथे नंबर पर आते हैं। पाकिस्तानी साइंसदानों और इंजीनियरों की तादाद के हवाले से दुनिया में 7वें नंबर पर मौजूद है। खूबसूरत और मुतासिर कर देने वाली शायरी पर बने पाकिस्तान के कौमी तराने की धुन को दुनिया में पहला नंबर हासिल है। पाकिस्तान के कौमी तराने के बोल हफीज जलंधरी ने लिखे थे और अहमद जी चागुला ने धुन तैयार की थी। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के निशान को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे।